अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। सिंध में अब कोई डाकू नहीं बचेगा, डाकू राज का मुकम्मल खात्मा करके रहेंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद का दो टोक मौक़िफ़। सिंध हुकूमत को रेंजर्स की खिदमत समेत हर मुमकिन ताउन की पेशकश। वाज़े किया कि कच्चे में कोई बड़ा नाम पाया गया तो सख्ती से निपटेंगे। BLA और SRA की शाखें भी कच्चे से निकलती हैं। शेख रशीद की सिंध के गवर्नर और वज़ीर आला से भी मुलाकातें। सिंध में मुदाखलत न करने के मौके पर कायम वफाकी वज़ीर दाखिला का दहशत गर्दों को शनाख्ती कार्ड देने वालों पर झाड़ू फेरने का ऐलान। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की शानदार कारकर्दगी, 2 अरब 22 करोड़ से ज़ायद शेयर्स की ट्रेडिंग रिकॉर्ड। इंडेक्स की बुलंद तरीन सतह 47,206 रही। आज कारोबारी हुजूम गुज़िश्ता रोज के मुकाबले में 42% ज़ायद रहा। गुज़िश्ता रोज में मार्केट में 1 अरब 56 करोड़ से ज़ायद शेयर्स की ट्रेडिंग रिकॉर्ड की गई। सोने की कीमत में 950 रुपए कमी, फी तोला सोना 1,11,800 रुपए का हो गया। We need a swift return to negotiations with a goal of ending the occupation, addressing all final status issues, including the status of Jerusalem, and achieving 2 independent, sovereign, viable states, Israel and Palestine, living side by side in peace, security and mutual recognition within the recognized borders on the basis of the pre-1967 lines, with Jerusalem as the capital of both states. मशरक़ वस्ता में मुस्तकिल क़याम अमन तक जनरल असम्बली आराम से नहीं बैठेगी। 2 खुदमुख्तार रियासतों का क़याम ही मसले का हल है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर वोल्कन बोस्कर ने जामे मुज़ाकरात को नागुज़ीर करार दे दिया। सदर जनरल असम्बली ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में खिताब में कहा, इसराइली जारहियत से अक़वाम मुत्तहिदा की साख मुतासिर हो रही है। मक़बूज़ा कश्मीर की ख़ुसूसी हैसियत बदलने की मज़म्मत, भारत को ज़मीनी हक़ाइक़ से न खेलने का मशवरा। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तानी किरदार की तारीफ। पाकिस्तान में कोई अमरीकी अड्डा नहीं और न ही ड्रोन हमलों के लिए पाकिस्तान की फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाएगी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का 2 टोक मौक़िफ़। अक़वाम मुत्तहिदा पर फ़लस्तीन और कश्मीर का तनाज़ा हल कराने पर जोर। कहा, मसला कश्मीर हल किए बगैर खित्ते में अमन नहीं आ सकता। फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर की सूरत-ए-हाल एक जैसी ही है। दोनों तनाज़ात 7 दहाइयों से सलामती काउंसिल में हैं। अक़वाम मुत्तहिदा इन मसलों से नजरें चुरा नहीं सकती। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर वोल्कन बोस्कर की खिदमत का एतराफ़, मोअज़्ज़ज़ मेहमान को हिलाल पाकिस्तान से नवाजा गया। सदर आरिफ अलवी से सदर जनरल असम्बली की मुलाकात। सदर ममलिकत का फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद पर जोर। सदर जनरल असम्बली की वज़ीर आज़म से भी मुलाकात में मसला फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर समेत अफ़गान अमन अमल पर भी गुफ्तगू। मुस्लिम लीग नून का बजट पर हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ कहते हैं, आवाम दुश्मन बजट मंजूर नहीं होने देंगे। लीगी क़यादत का कल यौम तकबीर भरपूर जोश और खरोश के साथ मनाने का ऐलान। लीगी रहनुमा हसन इकबाल ने कहा कि नाअहल हुक्मरानों ने एटमी मुल्क को फितरा लेने वाला मुल्क बना दिया। PDM में शामिल जमातें आइन की बारादस्ती के लिए अपनी जदोजहद जारी रखेंगी। 29 मई को इजलास में अगली हिकमत अमली तय होगी। आने वाली नस्लों के लिए एक बेहतर पाकिस्तान छोड़कर जाना चाहते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का बिलियन ट्री सुनामी में 1 अरब पौधे लगाने का हदफ मुकम्मल होने की तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म ने हरीपुर में पौधा भी लगाया। कहा, पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज़्यादा मुतासरा 10 ममालिक में से एक है। सरसब्ज माहौल के लिए इक़दाम न किए गए तो आने वाली नस्लों को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। अगर कौम फैसला कर ले तो माहौल बदल सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान कर्जों से मुल्क चलाकर आइंदा नस्लों के लिए गड्ढा खोद रहे हैं। कौम को मुस्तक़बिल में सख्त हालात का सामना करना पड़ सकता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का बयान। TP लिंक केनाल खोलने की मजम्मत।
کہتے ہیں کینال کھولنے سے کراچی، بدین اور ٹھٹا میں پانی کی شدید قلت ہے۔ سندھ کے بیراجوں پر 42% پانی کم ہو چکا۔ ارسا نے کینال کو 3 صوبوں کے ووٹ کو نظر انداز کر کے کھولا۔ ملک میں پانی کی قلت کا خدشہ، تربیلا ڈیم میں پانی ڈیڈ لیول پر پہنچ گیا۔ صدر عارف الوی کی زیر صدارت پانی کی کمی دور کرنے سے متعلق اجلاس۔ صدر مملکت کا وابڈا کو K4 منصوبہ جلد مکمل کرنے کا حکم۔ وفاق کی جانب سے بھرپور تعاون کی یقین دہانی، کہا کراچی کو پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے، منصوبہ تیزی سے آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ جنوبی پنجاب کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کا مشن۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا بھکر کے لیے 9 ارب روپے کے ترقیاتی پیکج کا اعلان۔ سڑکوں کی تعمیر و مرمت، نکاسیاب اور ماڈل بازار کے پروگرام شامل۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے اراکین اسمبلی اور PTI عہدیداروں کی ملاقاتیں۔ مسائل کے حل کی یقین دہانی، پنجاب کے تمام اضلاع کی یکساں ترقی کے عزم کا اظہار۔ پنجاب اسمبلی کے تمام ارکان کا اعتماد حاصل ہونے کا بھی دعویٰ۔ ملک میں کورونا سے مزید 75 مریض انتقال کر گئے، 2500 سے زائد نئے کیسز سامنے آ گئے۔ مثبت کیسز کی شرح 4.3% رہی۔ سندھ میں سخت لاک ڈاؤن کے ثمرات ملنا شروع۔ کراچی اور حیدرآباد میں کیسز کی شرح 8% سے 5% تک آ گئی۔ ملک میں مزید 2,94,000 سے زائد افراد کو ویکسین لگا دی گئی۔ پاکستان میں تیار ویکسین پاک ویک کے عام استعمال کی اجازت مل گئی۔ سعودی حکومت نے اب تک کسی بھی ملک کو حج کوٹا جاری نہیں کیا۔ وزارت مذہبی امور حج کوٹا ملنے پر ہی پالیسی کا اعلان کرے گی۔ وزارت مذہبی امور کی شہریوں کو دھوکے بازوں سے ہوشیار رہنے کی تاکید۔ وزارت کے اعلان سے پہلے کسی بھی شخص یا کمپنی کی جانب سے حج بکنگ غیر قانونی تصور ہوگی۔ کراچی میں صرف چکن ہی نہیں، بیف اور مٹن کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئے۔ مرغی کا فی کلو گوشت 550 تک، بیف 800 اور مٹن 1600 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ سبزیوں کی قیمتیں بھی بے قابو، ٹماٹر، پیاز اور آلو 40 سے 50 روپے فی کلو میں بیچا جانے لگا۔ ویلکم بیک۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات میں کچے میں ڈاکوؤں کے خلاف مشترکہ کارروائی پر اتفاق ہوا ہے۔ سندھ حکومت رینجرز کو اسلحہ اور لاجسٹک مدد فراہم کرے گی۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ حکومت اور عمران خان کا سندھ میں آپریشن سے کوئی تعلق نہیں، تاہم سندھ حکومت کو رینجرز اسلحہ اور لاجسٹک مدد فراہم کرے گی۔ اگر کچے کے علاقے میں ہونے والے واقعے میں کوئی بڑا نام پایا گیا تو اس سے سختی سے نمٹیں گے۔ نہ کوئی ہماری آپریشنل سوچ ہے، تمام میڈیا میں جو باتیں چل رہی ہیں یہ غیر ذمہ دارانہ ہے، نہ کوئی گورنر راج کی بات ہے، نہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب مرکز کی طرف سے کوئی سندھ میں مداخلت کرنا چاہتے ہیں، اور جو بھی اس میں کوئی بڑا نام ملوث پایا گیا تو اس سے سختی سے بھی نپٹا جائے گا، اور جس قسم کا اسلحہ سندھ پولیس کو ضرورت ہوگا وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ اسٹاک ایکسچینج نے ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح کو چھو لیا، مہنگائی کا اعتراف کرتے ہوئے آئندہ بجٹ میں تنخواہوں میں اضافے کو مہنگائی کا حل قرار دے دیا۔ دیکھیں مہنگائی ہے، دنیا میں ہوئی ہے، مہنگائی ہے عمران خان کے دور میں، کتنی گاڑی بک رہی ہے، کتنا سیمنٹ بک رہا ہے، کتنا سریا 70%، کتنا دنیا میں اکانومسٹ نہیں ہوں، میں غریب کا حامی ہوں، اور میں نے اس کیبنٹ میں ایک ہی بات کی ہے کہ تنخواہ پیشہ لوگوں کی خواہ پرائیویٹ ہوں سرکاری ہوں تنخواہ بڑھائی جائے۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ نادرا کو آخری وارننگ جاری کر دی ہے، کرپٹ ملازمین کو بخشا نہیں جائے گا، FIA والے سن لیں، کوئی بھی کرپشن کیس بند نہیں ہوگا۔ اب یہ آپ کو بتا دیں کہ وزیر اعظم عمران خان سے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں مسئلہ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر سمیت افغان امن عمل پر بھی بات چیت کی گئی۔ اسی بارے میں بات کریں گے، بیورو چیف اسلام آباد نسیم صدیقی لائن پہ موجود ہیں۔ نسیم صدیقی صاحب، اس ملاقات میں مزید کن امور پر بات چیت ہوئی؟ جی بالکل، وزیر اعظم عمران خان سے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں علاقائی اور عالمی امن، کورونا وائرس، معاشی ریکوری کے اقدامات پر بات چیت ہوئی۔
मुलाकात में मसला फलस्तीन और मकबूजा कश्मीर समेत अफगान अमन अमल पर भी बातचीत हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मसला फलस्तीन पर जनरल असम्बली का खुसूसी इजलास बुलाने पर वॉल्कन बॉस्कर की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि अमन अमल की बहाली और अक़वाम मुत्तहिदा की मुतल्लिका करारदादों के मुताबिक मुनसिफाना और पायदार हल के इक़दाम की ज़रूरत है। वज़ीर-ए-आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा के मरकज़ी किरदार के साथ पाकिस्तान की मजबूत हमायत का अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा के तहत माहौलियाती तब्दीलियों के लिए बैनुल अक़वामी ताउन की ज़रूरत पर भी जोर दिया, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली सदर बॉस्कर ने वज़ीर-ए-आज़म को जनरल असम्बली के समाजी और मुआशी अमूर हल के इक़दाम से भी आगाह किया। जी बेशर इस्लामाबाद नसीम सिद्दीकी साहब अपडेट कर रहे थे। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर वॉल्कन बॉस्कर ने कहा है कि मसला फ़लस्तीन पर बेअमली अक़वाम मुत्तहिदा और सिक्योरिटी काउंसिल की साख को नुकसान पहुँचा रही है। मसला फ़लस्तीन पर इस वक्त मुज़ाकरात की फौरी ज़रूरत है। तनाज़ा कश्मीर पर इतना ही पुराना है कि जितना मसला फ़लस्तीन है। बतौर सदर जनरल असम्बली में भारत और पाकिस्तान पर जोर देता हूँ कि इस मसले के पुरअमन हल के लिए रास्ते पर चलें। नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में खिताब करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर वोल्कन बोस्कर ने कहा कि कोरोना वैक्सीन अमीर और गरीब ममालिक की यकसा जरूरत है। कोरोना के सद्देबाब के लिए पाकिस्तान ने जो किया इस पर खराज तहसीन पेश करता हूँ। पाकिस्तानी हुकूमत के इक़दामात के हौसला अफजा नताइज जा रहे हैं।